अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफदर हैत की एक और सनसनीखेज कहानी नेकियाबाद का आगाज़ करते हैं। डाकू और चोर में कोई ज़मीन आसमान का फ़र्क नहीं होता। दोनों एक ही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। एक आंखें दिखाकर जोर ज़बरदस्ती से लूटमार करता है, दूसरा आंखें बचाकर चुपके से चुरा ले जाता है। ये भी चंद ऐसे ही किरदारों की कहानी है जो चोर भी थे, डाकू भी थे और हलाकू भी थे। एक अब आलू सुबह मैं थाने में बैठा अपने फ़राइज़ से मनसबी अदा कर रहा था कि दो देहाती मुझसे मिलने आए। मैंने इन्हें फ़ौरन अपने कमरे में बुला लिया। इनमें से एक का नाम अल्लाह रखा और दूसरे का फैज़ मोहम्मद मालूम हुआ। दोनों के चेहरों से परेशानी मुतरश्शे थी। मैंने इन्हें आराम से बिठाया और बारी बारी दोनों की तरफ देखते हुए पूछा, आप लोग कहाँ से आए हैं? जनाब, मेरा ताल्लुक़ फरीदकोट से है, फैज़ मोहम्मद नामी आदमी ने बताया। फिर अपने साथी की जानिब इशारा करते हुए बोला, अल्लाह रखा रेलवे फाटक पर होता है। फरीदकोट मेरे थाने से थोड़े फासले पर रेलवे लाइन के किनारे वाक़ एक छोटा सा गांव था और रेलवे का फाटक फरीदकोट से चंद कदमों की दूरी पर था। इन दोनों की हालत बताती थी कि किसी बहुत बड़ी मुसीबत ने इन्हें मेरे पास आने पर मजबूर किया था। इस बरसती बारिश में पुलिस के पास आने की ज़रूरत क्यों पेश आई? मैंने एक बार फिर दोनों के चेहरों का जायज़ा लेते हुए सवाल किया। थानेदार साहब, अल्लाह रखा की लड़की को डाकुओं ने अगवा कर लिया है, फैज़ मोहम्मद ने बताया। मैं सीधा होकर बैठ गया और पूछा, ये कब का वाक़या है? पिछली रात का जी, इस मरतबा अल्लाह रखा ने जवाब दिया। कोई आधी रात के वक्त दो डाकू हमारे कमरे में घुस आए। उन्होंने वहाँ मौजूद हर शे को उलट पुलट कर रख दिया। ये बात साफ नज़र आ रही थी कि इन्हें हमारे क्वार्टर में किसी ख़ास चीज़ की तलाश थी। वो अपनी मतलूबा चीज़ को ढूंढने के दौरान में संदल से बार बार ये भी पूछ रहे थे कि ताजा ने तुम्हें जो नीली पोटली दी थी वो कहाँ है। जब वो इस तलाश में नाकाम रहे तो जाते हुए संदल को उठा ले गए। हम सब देखते ही रह गए जनाब। लम्हाती तवक्कुफ करके अल्लाह रखा ने गहरी सांस ली, फिर गुलूगीर आवाज़ में बोला, पता नहीं मेरी संदल का क्या हाल होगा। संदल यकीनन अल्लाह रखा की बेटी का नाम था जिसे डाकू उठा ले गए थे। अल्लाह रखा महकमा रेलवे का मुलाजिम था और इसकी ड्यूटी रेलवे फाटक पर थी। वो अपनी फैमिली के साथ फाटक के नज़दीक बने रेलवे क्वार्टर में रहता था। सब लोग उसे फाटक वाला कहते थे। तुम्हारे क्वार्टर में कुल कितने अफराद रहते हैं? मैंने गहरी संजीदगी से पूछा। मैं, मेरी बीवी सलमा, संदल और उसका छोटा बेटा सुल्तान, उसने बताया। और संदल को डाकू उठा ले गए हैं। जब डाकू तुम्हारी बेटी को उठा रहे थे तुम लोगों ने मज़ाहमत नहीं की? मज़ाहमत क्या करते सरकार, वो बेबसी से बोला। वो दोनों मुसल्लह थे। उन्होंने हमें ख़तरनाक बंदूकों के निशाने पर रखकर ये कार्रवाई की है। अगर वो डाकू तुम्हारे सामने लाए जाएं तो तुम इन्हें पहचान लोगे? मैंने अल्लाह रखा की आंखों में देखते हुए एक अहम सवाल किया। नहीं जनाब, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। इन दोनों ने अपने चेहरों को छुपाने के लिए ढाटे बांधे हुए थे। ये ताजा कौन है? मैंने सनसनाते हुए लहजे में सवाल किया। और नीली पोटली का क्या किस्सा है? आप मुझसे बड़ी से बड़ी कसम ले लें जनाब, वो मिन्नतरेज़ लहजे में बोला। मैं ना तो किसी ताजा को जानता हूँ और ना ही नीली पोटली के बारे में मुझे कुछ पता है। लेकिन मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, इन डाकुओं ने बड़ी शिद्दत के साथ तुम्हारी बेटी से पूछा था कि ताजा ने तुम्हें जो नीली पोटली दी थी वो कहाँ है। पूछा था कि नहीं? जी बिल्कुल पूछा था, वो इस बात में सर हिलाते हुए बोला। न सिर्फ पूछा था बल्कि इस मनहूस पोटली की तलाश में हमारे क्वार्टर की हर शे ऊपर नीचे कर दी थी। इससे जाहिर होता है, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, तुम्हारी बेटी संदल किसी ताजा नामी बंदे को अच्छी तरह जानती है। ये भी तो हो सकता है जनाब कि डाकुओं को शदीद किस्म की गलतफहमी हो गई हो। अल्लाह रखा का साथी फैज़ मोहम्मद ठहरे हुए लहजे में बोला। हाँ, ऐसा हो सकता है। मैंने सर को अस्बाती जुम्बिश दी, मगर इसके इम्कानात 1% से ज़्यादा नहीं। डाकुओं ने पिछली रात जिस सरगर्मी से वहाँ कार्रवाई की है और नीली पोटली बाजियाब न होने पर वो संदल को उठा के ले गए थे, इससे ये साबित होता है कि इन्हें यकीन था किसी ताजा ने संदल को कोई नीली पोटली दी थी। आप संदल को डाकुओं के कब्जे से निकालें तो फिर ही हकीकत खुलकर सामने आएगी।
अल्लाह रखा भीगी हुई आवाज में बोला। अभी तुमने थोड़ी देर पहले मुझे बताया है कि तुम दोनों मियाँ बीवी के अलावा संदल और उसका बेटा सुल्तान भी तुम्हारे साथ रहता है। मैंने मामले के एक अहम पहलू की जानिब इशारा करते हुए सवाल किया। क्या संदल तुम लोगों से मिलने आई हुई थी या वो मुस्तकिल तौर पर इधर ही रहती थी? जी, वो पिछले 1 साल से हमारे पास ही रह रही है, वो दुखी लहजे में बोला। क्यों? उसका घरवाला कहाँ है? नियाज अली ने 1 साल पहले संदल को तलाक दे दी थी, अल्लाह रखा ने बताया। जब से वो हमारे पास ही है। ओह, मैंने एक गहरी सांस खारिज की और पूछा, इस तलाक का कोई खास सबब था? सास बहू के इख्तिलाफात, उसने जवाब दिया। संदल की अपनी सास फजीलत से एक दिन नहीं बनी थी। 2-3 साल लड़ाई झगड़े में गुजर गए और फिर कोई 1 साल पहले फजीलत संदल को तलाक दिलवाने में कामयाब हो ही गई। नियाज अली के संदल के साथ कैसे ताल्लुकात थे? ना अच्छे और न बुरे, वो अजीब से लहजे में बोला। नियाज अपनी माँ की बहुत सुनता था, अगर इसमें जरा सी भी अकल होती तो वो संदल को तलाक देकर अपने घर से ना निकालता। लेकिन वही बात है कि वो माँ की बात को टाल नहीं सकता था। जो 2-2.5 साल संदल ने जमालपुर में नियाज अली के साथ गुजारे भी तो इसमें संदल की बर्दाश्त और तहम्मुल का बड़ा दखल था। इसकी जगह अगर कोई और लड़की होती तो शादी के दूसरे दिन ही वापस मैके आ जाती। अल्लाह रखा, ये तो होता है, मैंने हमदर्दी भरे लहजे में कहा। जो शौहर अपनी माँ के इतने ज़्यादा फर्माबरदार होते हैं कि इस अतात गुजारी में वो अपनी बीवी के हुकूक भूल जाते हैं, इनका अंजाम कुछ इसी किस्म का होता है। नियाज अली तो इतना बेहिस और पत्थर दिल निकला है कि इसने 1 साल में इसे अपने बेटे की भी याद नहीं आई, वो कड़वे अंदाज में बोला। तलाक के वक्त भी उसने झूठे मुंह भी एक बार ये नहीं कहा था कि वो सुल्तान को अपने पास रखेगा। हाँ, बाज लोग ऐसे ही शकील कल्ब होते हैं, मैंने सरसरी अंदाज में कहा। फिर पूछा, रात वाली कार्रवाई में कहीं नियाज अली का हाथ तो नहीं? मेरा नहीं ख्याल कि इस अगवा में नियाज अली का हाथ होगा, वो ठहरे हुए लहजे में बोला। बाकी आपकी तफ्तीश ही से सही सूरत हाल का पता चलेगा। तफ्तीश? मैंने गंभीर अंदाज में कहा। फिर पूछा कि तुम लोग थाने कैसे पहुंचे हो? मेरा मतलब है कि किस सवारी से? जी, हम टांगे में बैठकर आए हैं, फैज़ मोहम्मद ने जवाब दिया। टांगा छोड़ दिया या बाहर खड़ा है जनाब? मेरी बात मुकम्मल होने से पहले ही अल्लाह रखा बोल उठा। हम इसी में वापस जाएंगे। ठीक है, आप लोग थोड़ी देर के लिए बाहर बरामदे में बैठो, मैंने तसल्ली आमेज अंदाज में कहा। मैं भी चलता हूँ तुम लोगों के साथ। वो मेरा शुक्रिया अदा करने के बाद कमरे से निकल गए। जब हम रेलवे फाटक तक पहुंचे तो हल्की बारिश का सिलसिला रुक चुका था। ये बारिश आज अलग सुबह ही शुरू हो गई थी। वो फरवरी का महीना था, मौसम सरमा रुखसत हो रहा था, ताहम पिछले चंद रोज से जो गाहे बगाहे हल्की और कभी तेज बारिश होने लगी थी, इसने जाती हुई सर्दियों को पीछे से आवाज देकर कुछ अरसे तक मजीद रोक लिया था। फिजा में मौजूद खून की लुत्फानंदोज होने की दावत देती थी। मैंने थाने से निकलते हुए कांस्टेबल नासिर को भी अपने साथ ले लिया था। रेलवे लाइन के साथ कदरे नशेब में एक मखसूस तर्ज का सरकारी क्वार्टर नजर आ रहा था, जैसा कि फाटक के पास उमूमन बने होते हैं। अल्लाह रखा अपनी मुख्तसर सी फैमिली के साथ इस क्वार्टर में रहता था। इसकी ड्यूटी ट्रेनों की आमदोशुद के औकात में फाटक को बंद करना और ट्रेनों को दिन में सब झंडी और रात में सब्ज बत्ती दिखाना थी। वो अपनी शबोरों से मुतमईन था कि अचानक इस पर एक उफ्तार टूट पड़ी। वो नामुराद डाकुओं ने उसके घर में खासी अफरा तफरी मचाई थी और अपने मकसद में नाकामी के बाद वो अल्लाह रखा की बेटी संदल को उठाकर अपने साथ ले गए थे। रास्ते में अल्लाह रखा ने मुझे बताया था कि दोनों डाकू घोड़ों पर सवार होकर वहां पहुंचे थे। मैंने 15-20 मिनट तक निहायत ही तवज्जो के साथ अल्लाह रखा के क्वार्टर का जायजा लिया। घरेलू सामान और मुख्तलिफ अशिया की अफरा तफरी से बखूबी अंदाजा होता था कि डाकुओं को वहाँ किसी बहुत ही कीमती और अहम शे की तलाश थी, और वो शे नीली पोटली के सिवा और कुछ नहीं थी। डाकुओं के जारहाना इस्तफसार की रोशनी में मज़कूरा पोटली किसी ताजा नामी शख्स ने संदल को दी थी, लेकिन अल्लाह रखा किसी ताजा या नीली पोटली के बारे में कुछ नहीं जानता था। संदल का बेटा सुल्तान 3 सवा 3 साल का एक खूबसूरत और गोल मटोल बच्चा था। वो हालात की संगीनी से कमाहक्कहू वाकिफ नहीं था, लिहाजा खेल कूद में मसरूफ था। जाए वकुआ का तफसीली जायजा लेने के बाद मैं अल्लाह रखा की बीवी सलमा से बातचीत करने लगा। अल्लाह रखा अपने फाटक पर ड्यूटी के लिए जा चुका था। इस वक्त थोड़े थोड़े वक्फे से 3 पैसेंजर और 2 मालगाड़ियां वक्फे वक्फे से वहां से गुजरती थीं।
और हर गाड़ी की आमद से चंद मिनट पहले फाटक बंद करना उसके फराइज़ मनसबी का हिस्सा था। वो एक कच्ची सड़क जिस पर रेलवे फाटक बना हुआ था वो ज़्यादा मसरूफ नहीं थी। इक्का दुक्का बैलगाड़ियाँ, टांगे या साइकिल सवारें वहाँ से गुजरा करते थे और फिर ढोर डंगर की लंबी कतारें। बहरहाल फाटक बंद करके आने वाली गाड़ी को हरी झंडी या हरी बत्ती दिखाना उसका फर्ज था। महकमा रेलवे इसी काम की उसे तनख्वाह देता था। सलमा बीबी अधेड़ उम्र की एक कबूलसूरत औरत थी। बेटी के अगवा पर ज़ाहिर है वो भी बहुत अफसरदा और दिल शिकस्ता थी। मैंने इससे दिली हमदर्दी का इजहार करते हुए कहा, सलमा, तुम लोगों के साथ जो भी रात में वाक़या पेश आया इसका मुझे बहुत दुख है। मेरी कोशिश होगी कि जल्द से जल्द तुम्हारी बेटी को ढूंढ निकालूं, लेकिन इस काम के लिए मुझे आप लोगों के ताउन की अशद ज़रूरत होगी। हम हर किस्म के ताउन के लिए तैयार हैं थानेदार साहब, वो रुहासी आवाज़ में बोली। आप किसी भी तरह मेरी संदल को वापस ले आएं। इंशाअल्लाह वो बहुत जल्द तुम्हारी आंखों के सामने होगी, मैंने तसल्ली आमेज़ अंदाज में कहा और फिर पूछा, सलमा, तुम इन डाकुओं के बारे में क्या जानती हो? जी, वो दो थे, उसने बताया। आधी रात को घोड़ों पर सवार होकर यहाँ पहुँचे थे। दोनों के पास बंदूकें थीं और उन्होंने ढाटों में अपने चेहरे छुपा रखे थे। बहुत ही जालिम और वहशी थे। बस, मैं इससे ज़्यादा इनके बारे में कुछ नहीं जानती। ये सब तो तुम्हारा खामिद अल्लाह रखा मुझे बता चुका है, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। मैं इन डाकुओं की शनाख्त के बारे में जानना चाहता हूँ ताकि इन तक पहुँचने में मुझे आसानी हासिल हो। नहीं जी, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोली, ऐसी तो कोई बात हमें पता नहीं। अल्लाह रखा ने मुझे जो हालात बताए हैं इनसे तो यही अंदाज़ा होता है कि वो डाकू तुम्हारी बेटी संदल को अच्छी तरह जानते थे। मैंने सलमा की आंखों में देखते हुए सवाल किया। उन्होंने किसी ताज़ा और नीली पोटली का भी जिक्र किया था। इनके मुताबिक इन्हें किसी नीली पोटली की तलाश थी जो ताज़ा ने संदल को दी थी। जी, आप ठीक कह रहे हैं। सलमा ने इस्बात में गर्दन हिलाई। जब संदल ने इनके सवाल का जवाब नहीं दिया और नीली पोटली से अपनी लाइल्मी का इजहार किया तो उन्होंने इस पोटली की तलाश में हमारा पूरा घर उलट कर रख दिया। आपने हमारे सामान की हालत देखी है ना? हाँ, देखी है, मैंने तायदी अंदाज में गर्दन हिलाई। इस अफरा तफरी से ये भी पता चलता है कि वो नीली पोटली इनके लिए बहुत अहमियत की हामिल थी। जब वो पोटली को तलाश करने में नाकाम रहे तो तुम्हारी बेटी को उठा ले गए। जी, वो नामुराद मेरी संदल को उठा ले गए, वो गुलूगीर आवाज़ में बोली। वो लोग जाते हुए आपको कोई धमकी वगैरह भी देकर गए थे? मैंने पूछा। नहीं जी, हमें तो कोई धमकी नहीं दी, पर क्या? वो बोलते बोलते रुकी तो मैंने फौरन पूछ लिया। जनाब, जब वो संदल को घोड़े पर लाद रहे थे तो इनमें से एक ने कहा था, वो वजाहत करते हुए बोली, हमारे पास इतना टाइम नहीं कि यहाँ बैठकर तुमसे सवाल जवाब करें। ताजा के पास पहुंचकर खुद ही तुम्हारी ज़बान खुल जाएगी। सलमा की ज़बान से ये एक अहम इंकिशाफ हुआ था। मैंने इज़्तिरारी लहजे में इस्तफसार किया। इससे तो यही ज़ाहिर होता है कि डाकू संदल को ताजा के पास लेकर गए हैं। सोना रभी बेहतर जानता है जी, वो आसमान की तरफ देखते हुए बोली। हमने तो ताजा का नाम पहली बार डाकुओं की ज़बान से सुना है। पता नहीं बैठे बिठाए हम किस मुसीबत में फंस गए हैं। एक बात तो तय है सलमा बीवी, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए गहरी संजीदगी से कहा। आप लोगों को पता हो या ना हो, लेकिन संदल ज़रूर किसी ताजा को जानती है। किसी गलतफहमी की बिना पर वो लोग आधी रात को ऐसी कार्रवाई नहीं कर सकते। और जहाँ तक इस नीली पोटली का ताल्लुक है तो मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके एक गहरी सांस खारिज की और फिर इजाफा करते हुए कहा, वो भी कोई फर्जी कहानी नहीं। संदल जानती हो या नहीं जानती हो, मगर नीली पोटली का अपना एक वजूद ज़रूर है जो डाकुओं के मुताबिक ताजा ने संदल को दी थी। मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा थानेदार साहब कि ये क्या चक्कर है, वो बेबसी से बोली। सब चक्कर समझ में आ जाएगा अगर ताजा का सुराग मिल जाए तो, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। अपने जहन पर जोर दो सलमा बीवी, ताजा तक पहुंचे बगैर तुम्हारी बेटी सलमा को वापस नहीं लाया जा सकता। जहन पर क्या जोर दूं जी, वो परेशानी से बोली। ये नाम पहले कभी सुना ही नहीं। मैंने संदल के ससुराल के हवाले से भी घुमा फिरा कर मुख्तलिफ सवालात किए, लेकिन काम की कोई बात सामने ना आ सकी। सलमा का ख्याल भी अल्लाह रखा के जहन की अक्कासी करता था कि गुज़िश्ता रात वाले अफसोसनाक वाक़ये में संदल के साबिक शौहर नियाज़ अली या उसके घर वालों का कोई हाथ नहीं हो सकता था। जिस वक्त डाकुओं ने तुम्हारे क्वार्टर पर यलगार की, तुम लोगों ने चीखने चिल्लाने या लोगों को मदद के लिए पुकारने की कोशिश क्यों नहीं की थी? मैंने पूछा। पहली बात तो ये जनाब कि हम मुसल्लह डाकुओं को देखकर दहशत में आ गए थे
اس نے جواب دیا، اور اگر ہم چیخ پکار کر کسی کو مدد کے لیے پکارتے بھی تو کون آتا؟ آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہاں قریب میں کوئی آبادی وغیرہ بھی تو نہیں۔ اس کی بات میں اچھا خاصا وزن تھا۔ آج کل کی طرح اس زمانے میں شہری یا دیہی آبادی میں اس قدر پھیلاؤ نہیں آیا تھا۔ میں اس وقت جس ریلوے پھاٹک پر کھڑا تھا وہاں سے نزدیک ترین آبادی موزہ فرید کوٹ تھی، جو اللہ رکھا کے کوارٹر سے لگ بھگ آدھے میل کے فاصلے پر واقع تھی۔ فیض محمد کا تعلق موزہ فرید کوٹ ہی سے تھا، جو اللہ رکھا کے ساتھ اس افسوسناک واقعے کی رپورٹ درج کرانے تھانے پہنچا تھا۔ میں نے سلمیٰ سے پوچھا، رات کو جس وقت ڈاکو یہاں کارروائی کر رہے تھے، سندر کا بیٹا کہاں تھا؟ کیا یہ سارا تماشا اس معصوم بچے نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا؟ سلطان اس وقت سو رہا تھا، اس نے جواب دیا۔ اس نے کچھ بھی نہیں دیکھا، ورنہ اسے سنبھالنا مشکل ہو جاتا۔ یہ سندر کو نہ پا کر خاصا اداس تو ہے، لیکن ابھی تک اس نے ہنگامہ مچانے کی کوشش نہیں کی۔ تمہیں بڑی توجہ سے اس کا خیال رکھنا ہوگا، میں نے گمبھیر انداز میں کہا۔ یہ مچل گیا تو تمہارے لیے بڑی مشکل پیش آ جائے گی۔ مجھے یقین ہے میں اسے سنبھال لوں گی، وہ بڑے اعتماد سے بولی۔ یہ پچھلے 1 سال سے میری ہی گود میں پل رہا ہے۔ سندر اس کی ماں ضرور ہے، لیکن اس کا زیادہ تر وقت میرے پاس ہی گزرتا ہے۔ یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے، میں نے دور کھیلتے ہوئے سلطان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ دعا کریں میں جلد سے جلد سندر کو بازیاب کرانے میں کامیاب ہو جاؤں۔ آمین، اس نے تہہ دل سے کہا۔ ہمارے درمیان گفتگو کا سلسلہ جاری ہی تھا کہ اللہ رکھا بھی آ گیا۔ اس نے آ کر بتایا کہ اب 2 گھنٹے تک ادھر کوئی بھی ٹرین نہیں آئے گی نہ گزرے گی، لہٰذا میں فارغ ہی ہوں۔ میں نے اللہ رکھا سے بھی مختلف سوالات گھما پھرا کر کیے، لیکن اسے کوئی بات سامنے نہ آ سکی جس کے سہارے میں ان 2 ڈاکوؤں کے تعاقب میں روانہ ہو سکتا۔ ان لوگوں نے ڈاکوؤں کے چہرے نہیں دیکھے تھے، وہ انہیں آواز سے بھی نہیں پہچانتے تھے۔ نیلی پوٹلی اور تاجہ کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنی مکمل لا علمی کا اظہار کیا تھا۔ میں نے ان حالات کی روشنی میں اللہ رکھا سے پوچھا، تم نے یہ تو دیکھا ہوگا کہ وہ ڈاکو کس طرف گئے تھے؟ جی ہاں، اس نے اثبات میں گردن ہلائی اور ایک جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا، وہ لوگ اس طرف اندھیرے میں گم ہو گئے تھے۔ اللہ رکھا نے جس سمت اشارہ کیا تھا یہ وہی کچی سڑک تھی جس پر ریلوے پھاٹک بنا ہوا تھا۔ مذکورہ سڑک مشرق سے مغرب یا مغرب سے مشرق کی طرف جاتی تھی، اور اللہ رکھا نے دونوں ڈاکوؤں کو مغرب کی جانب جاتے دیکھا تھا۔ وہ دونوں گھوڑوں پر سوار تھے اور اللہ رکھا کی بیٹی سندل کو اپنے ساتھ اٹھا کے لے گئے تھے۔ سمت کا تعین تو ہو گیا تھا، لیکن الہ صبح ہونے والی بارش نے تفتیشی مراحل میں خاصی پیچیدگی پیدا کر دی تھی۔ میں گھوڑوں کے کھرے کی مدد سے ایک ڈاکو کی تلاش کا کام جاری نہیں رکھ سکتا تھا۔ میں ٹانگے میں بیٹھ کر اس کچی سڑک پر کافی آگے تک گیا، لیکن کچھ سمجھ میں نہ آیا کہ ڈاکو کس طرف گئے ہوں گے۔ مذکورہ سڑک کی دونوں جانب سرسبز و شاداب کھیتوں کا سلسلہ تا حد نگاہ پھیلا دکھائی دیتا تھا۔ یہ واردات پچھلی رات کو پیش آئی تھی۔ کم و بیش اس واقعے کو 12 گھنٹے گزر چکے تھے۔ اب تک تو وہ ڈاکو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ چکے ہوں گے۔ فوری طور پر ان کے خلاف کوئی بھی عملی کارروائی ممکن نہیں تھی۔ وہ آج کل کا تیز رفتار زمانہ نہیں تھا کہ میں فون کھڑکا کر ارد گرد کے علاقوں کو چوکنا کر دیتا۔ بہرحال میری سوچ صرف 2 نکات پر رک سی گئی تھی، نمبر 1 تاجہ اور نمبر 2 نیلی پوٹلی۔ اگر ان دونوں میں سے کسی ایک کے بارے میں بھی معلومات حاصل ہو جاتیں تو میں بآسانی ان ڈاکوؤں تک پہنچنے کی کوشش کر سکتا تھا۔ بارش نے سارا کام خراب کر دیا تھا، ورنہ میں کھوجی کی مدد سے یہ ضرور جان لیتا کہ وہ نامراد ڈاکو کدھر سے آئے تھے اور کہاں چلے گئے تھے۔ تمام تر صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد میں نے تسلی بخش لہجے میں اللہ رکھا سے کہا، زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں انشاءاللہ تعالی بہت جلد تمہاری بیٹی کو بازیاب کرا لوں گا۔ اللہ آپ کی زبان مبارک کرے جناب، وہ بھررائی ہوئی آواز میں بولا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تمہیں بھی ایک کام کرنا ہوگا۔ میں نے کہا۔ وہ سوالیہ نظر سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں وضاحت کر دی، اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھو اور کسی طرح بھی یہ جاننے کی کوشش کرو کہ تاجہ اور نیلی پوٹلی کا کیا قصہ ہے۔ اگر اس رات سے پردہ اٹھ گیا تو پھر یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ ڈاکو کون لوگ تھے اور وہ تمہاری بیٹی سندل کو کہاں لے گئے ہیں۔ جی اچھا، میں پتہ چلانے کی کوشش کرتا ہوں، وہ کمزور سی آواز میں بولا۔ میں نے پوچھا، سندل کے علاوہ بھی 2 ڈاکو تمہارے گھر سے کچھ اٹھا لے گئے ہیں؟ نہیں جی، کچھ بھی نہیں، وہ نفی میں گردن جھٹکتے ہوئے بولا۔
اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ یہاں کسی نیلی پوٹلی کی تلاش میں آئے تھے۔ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، جو ان کے خیال میں کسی تاجر نے سندل کو دی تھی۔ سلما نے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ ڈاکو جاتے ہوئے یہ کہہ گئے ہیں کہ یہ لوگ سندل کو تاجر کے پاس لے کر جا رہے ہیں۔ جی ہاں، اللہ رکھا نے اس بات میں گردن ہلائی۔ انہوں نے یہ بات کی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ تاجہ ان کے قبضے میں ہے۔ میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، ان کی اصل دشمنی تاجہ سے ہے، اور یہ دشمنی کسی نیلی پوٹلی کی وجہ سے ہے۔ ان کا یہ خیال ہے کہ تاجہ نے نیلی پوٹلی سندل کو دی تھی۔ یقیناً یہ بات تاجہ ہی نے انہیں بتائی ہوگی۔ وہ سندل کے دشمن نہیں ہیں۔ اگر مذکورہ نیلی پیلی پوٹلی کی انہیں حاصل ہو جائے گی تو وہ سندل کو چھوڑ دیں گے۔ جناب، آپ کی ساری بات میری سمجھ میں آ رہی ہے، اللہ رکھا نے دھیمی آواز میں کہا، لیکن مسئلہ تو نیلی پوٹلی اور تاجہ کا ہے نا؟ ہم نہ تو کسی تاجہ کو جانتے ہیں اور نہ ہی نیلی پوٹلی کا کبھی ہم نے ذکر سنا ہے۔ بولتے بولتے اللہ رکھا کی آواز جھرجھرا گئی تھی۔ میں نے اس کا کندھا تھپ تھپایا اور ہمدردی بھرے لہجے میں کہا، اللہ رکھا، مجھے تمہاری بات کا یقین ہے۔ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ تم تاجہ اور نیلی پوٹلی کے بارے میں جاننے اور سراغ لگانے کی کوشش کرو۔ میں بھی ان ڈاکوؤں کا کھوج کھلا لگانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اللہ کے حکم سے تمہاری بیٹی جلد ہی مل جائے گی۔ اللہ آپ کا بھلا کرے تھانے دار صاحب، وہ امید بھری نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ میں آپ کے حکم کے مطابق ضرور کوشش کروں گا۔ میں اللہ رکھا کو تسلی دلاسا دے کر واپس آ گیا۔ اگرچہ میں اللہ رکھا اور اس کی بیوی سلما کو یہ یقین دلا آیا تھا کہ میں بہت جلد ان کی بیٹی سندل کو ڈھونڈ نکالوں گا، لیکن سچی بات یہ ہے کہ مجھے ڈاکوؤں تک رسائی حاصل کرنے کے لیے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ میری سوچ کی تان گھوم پھر کر تاجہ اور نیلی پوٹلی پر ہی ٹوٹتی تھی۔ میرا ذاتی تجربہ اس واردات کے بارے میں کچھ اس طرح تھا۔ وہ دو ڈاکو جو تاحال نامعلوم تھے، ان کی سندل سے کسی قسم کی دشمنی نہیں تھی۔ ان کا اصل شکار تاجہ نامی کوئی شخص تھا جو اس وقت ان کے قبضے میں تھا۔ وہ تاجہ سے کسی نیلی پوٹلی کو حاصل کرنا چاہتے تھے۔ مذکورہ نیلی پوٹلی میں یقیناً کوئی نہایت اہم قیمتی شے، مثلاً طلائی زیورات یا کوئی تگڑی نقدی موجود تھی۔ اس بات کے امکانات بھی موجود تھے کہ تاجہ نے جھوٹ بولا ہو، اپنی جان چھڑانے کے لیے اس نے سندل کا نام لے دیا ہو، کچھ بھی تھا، لیکن ایک بات کا مجھے 100% یقین تھا کہ اللہ رکھا کی مغوی بیٹی سندل کسی تاجہ کو ضرور جانتی تھی۔ جب میں تھانے پہنچا تو بارش کا سلسلہ ایک بار پھر شروع ہو چکا تھا۔ ہلکی پھلکی بوندا باندی ہو رہی تھی۔ موسم میں اگرچہ اچھی خاصی خنکی موجود تھی، لیکن میری نظر میں یہ بڑا خوشگوار اور رومانٹک موسم تھا۔ اس ڈرامائی بارش کی وجہ سے اگرچہ کھرے کھوج کا کوئی امکان تو باقی نہیں رہا تھا، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں تھا کہ میں ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جاتا۔ یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا۔ میرے تھانے کی حدود میں سے گزشتہ رات دو ڈاکوؤں نے ایک عورت کو اغوا کر لیا تھا۔ میں مغوی کی بازیابی تک سکون کی سانس نہیں لے سکتا تھا۔ وقوعہ سے نزدیک ترین 3 گاؤں واقع تھے۔ نصف میل شمال میں ریلوے کی پٹری کے ساتھ موزہ فرید کوٹ، مشرق میں کچے راستے کے کنارے ریلوے پھاٹک سے لگ بھگ 2 میل کے فاصلے پر موزہ شاہ پور، اور مغربی سمت 3 میل کی دوری پر جمال پور۔ جمال پور وہی گاؤں تھا جہاں سندل کبھی بیاہ کر گئی تھی اور پھر 1 سال پہلے طلاق لے کر واپس آ گئی تھی۔ میں نے اپنے عملے کے 3 ہوشیار قسم کے اہلکاروں کو سادہ لباس میں معلومات حاصل کرنے کے لیے ان تینوں موضوعات کی جانب روانہ کر دیا۔ انہیں نہایت احتیاط کے ساتھ کسی تاجہ نامی شخص کے بارے میں پتہ چلانا تھا، یا کسی ایسے بندے کا سراغ لگانا تھا جو اپنے علاقے سے پراسرار طور پر غائب ہو گیا ہو۔ میرا ذہن اس زاویے پر بھی سوچ رہا تھا کہ عین ممکن ہے ڈاکوؤں نے جس شخص کو تاجہ کہا، در حقیقت اس کا کوئی نام الگ ہو اور وہ کسی اور ہی نام کا ہو۔ 3 اہلکاروں کو برستی بارش میں 3 مختلف گاؤں کی سمت روانہ کرنے کے بعد بھی مجھے چین نہیں آیا تھا۔ میرا ذہن مسلسل اس معمے کو حل کرنے میں مصروف تھا۔ ڈاکوؤں نے سندل کو گھوڑے پر لادنے کے بعد جس طرف کا رخ کیا تھا، وہ سمت بھی میری سوچ میں تازہ تھی۔ یہ وہ کچا راستہ یا کچی سڑک تھی جو کھیتوں کے بیچوں بیچ مشرق سے مغرب کی جانب چلی جا رہی تھی، اور انتہائی مغرب میں جا کر یہ کچی سڑک چک چوون نامی ایک گاؤں کی زمین پر ختم ہو جاتی تھی۔ تاہم چکچو جائے وقوعہ سے لگ بھگ 20 میل کے فاصلے پر واقع تھا۔
इस बात के ज्यादा इम्कानात नहीं थे कि डाकू संदल को चक चून लेकर गए हों। मेरे अंदाजे के मुताबिक उन्होंने बीच में कहीं अपना रास्ता तब्दील कर लिया होगा, क्योंकि एक डाकू का ये कहना कि वो संदल से बाकी की पूछताछ ताजे के सामने करेंगे, इस अमर का सबूत फराहम करता था कि ताजे को उन्होंने जाए वकुआ से ज्यादा फासले पर नहीं रखा होगा। यहाँ पर एक बात का खास तौर पर जिक्र करना जरूरी समझता हूँ कि चकचून एक सरहदी गांव था। इसकी दूसरी जानिब दूसरे जिले की हदूद शुरू हो जाती थी। मेरा कभी चकचून जाना तो नहीं हुआ था। ये गांव मेरे थाने की हदूद में भी नहीं आता था। अलबत्ता ये बात मेरे इल्म में थी कि चकचून में चौधरी हयातुल्लाह की अमलदारी थी। जहां मैंने अपने थाने की हदूद की इतनी ज़्यादा तफसीलात बयान कर दी हैं, वहां ये भी बताता चलूं कि इस कच्चे रास्ते के मुतवाज़ी जुनूब मशरिक से शुमाल मगरिब की सिमत एक नहर भी रवां दवां थी। ये कच्ची सड़क मशरिक में नहर से ज़रा हटकर थी, लेकिन मगरिब में आगे जाकर नहर के ऊपर से गुजरकर कदरे तिरछी होकर सरहदी गांव तक चली गई थी। गोया इस पुल के बाद शहर, नहर और कच्ची सड़क के दरमियान फासला बतदरीज बढ़ता चला गया था। जाए वकुआ पर यानी रेलवे फाटक के मकाम पर नहर और कच्ची सड़क में कमोबेश एक फर्लांग का फासला हाइल था। जाए वकुआ से लगभग 3 मील आगे जाकर एक पुल की मदद से सड़क नहर के ऊपर से गुजर जाती थी। मेरा ख्याल है कि इस तफसील के बाद इस इलाके का नक्शा आपके जहन में महफूज हो गया होगा। दोपहर के बाद बारिश एक मरतबा फिर रुक सी गई। बहुत ही हल्की फुल्की फुहार पड़ रही थी। मैं अपने कमरे से निकलकर थाने के अहाते में टहलने लगा। इस दौरान में मेरा जहन मुसलसल संदल के अगवा के बारे में ही सोच रहा था। शाम से थोड़ी देर पहले 2 अहलकार वापस आ गए, जिसे मैंने ताजे की तलाश में फरीदकोट भेजा था। मज़कूरा अहलकार ने मुझे जो रिपोर्ट दी, इसके मुताबिक फरीदकोट में ताजा नामी कोई शख्स रिहाइश पजीर नहीं था। कांस्टेबल ने मुझे ये भी बताया कि फरीदकोट में रहने वाले अफराद में से कोई कम भी नहीं था। वहाँ सब अमनो अमान चल रहा था। अलबत्ता संदल के अगवा वाली बात से पूरा फरीदकोट आगाह हो चुका था। मेरे लिए ये कोई अचंभे की बात नहीं थी, क्योंकि आज सुबह अल्लाह रखा कि हमरा जो शख्स संदल के अगवा की रिपोर्ट दर्ज कराने आया था, उसका ताल्लुक मौजा फरीदकोट ही से था। अगली सुबह बड़ी चमकीली मगर खुशगवार थी। आज आसमान पर दूर दूर तक बादलों का नामो निशान दिखाई नहीं दे रहा था। मैं अपने कमरे में आकर बैठा ही था कि शाहपुर जाने वाला कांस्टेबल लौट आया। वो अपने साथ वहां के एक रिहायशी कबीर अहमद को भी लेकर आया था। मैंने फौरन दोनों को अपने पास बुला लिया। कांस्टेबल ने मुझे जो तफसीलात बताई, इनके मुताबिक कबीर अहमद का बेटा पिछले 2 दिन से गायब था। अलबत्ता ताजा के बारे में शाहपुर से भी कोई सुनगुन नहीं मिल सकी थी। कबीर अहमद की उम्र 45 और 50 के दरमियान नजर आती थी। वो पस्ता कामत और दोहरे बदन का मालिक था, जिसके कंधे मामूली से ऊपर को उठे हुए थे। मैंने कांस्टेबल को बाहर जाने का इशारा किया और गंभीर अंदाज में कबीर अहमद की जानिब मुतवज्जा हो गया। तुम्हारे बेटे का नाम क्या है कबीर अहमद? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए सवाल किया। असलम जी, उसने जवाब दिया, लेकिन सब उसे अच्छू कहते हैं जनाब। वो मेरे बुढ़ापे का सहारा था, पता नहीं कहाँ चला गया। बोलते बोलते उसकी आंखों में आंसू आ गए और आवाज़ रुंध गई। वो 2 दिन से गायब है। मैंने कबीर अहमद की आंखों में देखते हुए कहा, तुमने अभी तक उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज क्यों नहीं कराई? 1 आध दिन के लिए तो वो पहले भी इधर उधर हो जाया करता था, उसने बताया, इसलिए मैंने इसकी ज़्यादा परवाह नहीं की। पर अब तो 2 दिन हो गए हैं। कबीर अहमद, तुमने थोड़ी देर पहले बताया है कि अच्छू तुम्हारे बुढ़ापे का सहारा है। मैंने कहा, क्या इसके अलावा तुम्हारी कोई औलाद नहीं? जी नहीं, उन्होंने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा। हम दोनों ही इधर शाहपुर में एक साथ रहते हैं। और तुम्हारी बीवी वगैरह? मैंने उसकी तरफ देखते हुए सवालिया अंदाज में कहा। जनाब, मैंने तो शादी ही नहीं की। वो बेसाख्ता बोल उठा। क्या मतलब? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। जब शादी नहीं की तो बेटा कहाँ से आ गया? वो जी, वो मेरा बनाया हुआ बेटा है। बनाया हुआ मतलब? मुंह बोला। जी हाँ, उसने अस्बात में गर्दन हिलाई। गोया तुमने अपने किसी रिश्तेदार की औलाद को बेटा बनाया हुआ है। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। तुम्हें इसके वालिदैन से जाकर पूछना चाहिए था। हो सकता है कि पिछले 2 दिन से वो अपने सगे माँ बाप के पास हो। नहीं जी, ऐसा नहीं हो सकता, वो खासी फिक्रमंदी से बोला।
اس کا کوئی عزیز رشتہ دار اور اس دنیا میں موجود نہیں ہے۔ اوہ! میں نے ایک گہری سانس خارج کی اور پوچھا، کبیر احمد، وہ تمہارے ہتھے کیسے چڑھ گیا تھا؟ جناب، یہ کوئی 1 سال پہلے کی بات ہے، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ شاہپور میں ہر سال میلہ لگتا ہے، وہ مجھے میلے میں ملا تھا۔ جلدی وہ میرے بہت قریب آ گیا، ہمارے درمیان اچھی خاصی ہم آہنگی ہو گئی۔ اس کے پاس ہنر تھا مگر رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ میرے پاس ٹھکانہ تھا، شاہپور میں ایک چھوٹا سا گھر ہے مگر کوئی مستقل آمدنی کا ذریعہ نہیں۔ اچھو نے مجھ سے کہا کہ اگر میں اسے اپنے گھر رہائش کی جگہ دے دوں تو وہ مجھے رزق روزگار سے بالکل بے نیاز کر دے گا۔ کمائے گا وہ اور کھائیں گے ہم دونوں۔ میں نے ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے کہا، اچھو کے پاس کمائی کا ایسا کون سا ہنر تھا؟ تھانے دار صاحب، وہ سموسے، پکوڑے اور آلو لڈو کھٹائی والے بنانے کا ماہر ہے، کبیر احمد نے بتایا۔ وہ صبح چھابڑی لے کر گھر سے نکل جاتا تھا اور دن ڈھلنے پر واپس آتا تھا۔ آس پاس کے گاؤں دیہات میں گھوم پھر کر اپنا تیار کردہ سامان بیچتا تھا۔ وہ یہاں آپ کے علاقے تک بھی آتا ہے۔ اچھو کو پیدل چلنے کا بہت شوق ہے۔ ٹھیک ہے کبیر احمد، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، تم 2 میل کا سفر طے کر کے میرے پاس آئے ہو، میں اچھو کی گمشدگی کی رپورٹ درج کر لیتا ہوں، تم مطمئن ہو کر واپس جاؤ، میں جلد از جلد اسے ڈھونڈ نکالنے کی کوشش کروں گا۔ آپ ضرور اچھو کی گمشدگی کی رپورٹ درج کریں تھانے دار صاحب، وہ میرے کمرے میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولا، لیکن ابھی میں آپ کے پاس ایک خاص مقصد سے آیا ہوں۔ اس کی آنکھوں، چہرے کے تاثرات سے ظاہر ہوتا تھا کہ اس کے ذہن میں اچھو کی گمشدگی سے بھی زیادہ کوئی اہم چیز موجود تھی۔ میں نے آنکھیں سکیڑ کر اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، کون سا خاص مقصد کبیر احمد؟ آپ کا جو آدمی کسی تاجہ کی تلاش میں شاہپور گیا تھا، میں نے اسے بھی اپنے مقصد کے بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ وہ نہایت ہی رازداری سے بولا، سنا ہے یہاں پھاٹک والے کی لڑکی کو ڈاکوؤں نے اغوا کر لیا ہے۔ تم نے بالکل ٹھیک سنا ہے کبیر احمد، میں نے اس بات میں گردن ہلائی۔ اللہ رکھا کی بیٹی سندل کو چند ڈاکوؤں نے واقعی اغوا کر لیا ہے اور میرے اندازے کے مطابق تاجہ جانتا ہے کہ سندل کو کیوں اغوا کیا گیا ہے۔ وہ لمحاتی توقف کر کے اس نے گہری سانس لی، پھر اضافہ کرتے ہوئے، میں نے اسے سندل کے اغوا کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ پوری توجہ سے اس نے میری بات سنی اور میرے خاموش ہونے پر بولا، یہ تو بہت برا ہوا جناب۔ ہاں واقعی بہت برا ہوا، میں نے تائیدی انداز میں گردن ہلائی، پھر پوچھا، تم نے ابھی تک اپنے مقصد کی وضاحت نہیں کی، کیا تمہارے پاس تاجہ یا سندل کے حوالے سے کچھ معلومات ہیں؟ میں یقین سے تو کچھ نہیں کہہ سکتا تھانے دار صاحب، وہ اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتے ہوئے بولا، میں آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں جی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد کبیر احمد نے پوسٹ کارڈ سائز کی ایک تصویر نکال کر میری جانب بڑھا دی۔ میں نے مذکورہ تصویر اس کے ہاتھ سے لی اور اس پر نظر جما دی۔ وہ 25 سے 30 سال تک کی ایک عورت کی تصویر تھی۔ میں نے نگاہ اٹھا کر کبیر احمد کی طرف دیکھا اور پوچھا، کون ہے یہ؟ میں اس عورت کو بالکل نہیں جانتا، وہ سپاٹ آواز میں بولا۔ یہ تصویر تمہیں کہاں سے ملی؟ میں نے پوچھا، اور مجھے دکھانے کا آخر مقصد کیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ آپ اس تصویر کی مدد سے اچھو کو تلاش کر سکتے ہیں، وہ گہری سنجیدگی سے بولا۔ یہ مجھے اچھو کے سامان سے ملی ہے۔ اوہ! میں نے ایک بوجھل سانس خارج کی۔ اس کا مطلب ہے کہ تمہارا اچھو اس عورت کے ساتھ پیار کی پینگیں بڑھا رہا تھا، کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ اس عورت کو بھگا کے لے گیا ہو؟ مجھے بھی اسی چیز کا خدشہ ہے جناب، وہ سنسنی خیز لہجے میں بولا، لیکن اس بات کا مجھے یقین ہے، یہ عورت شاہپور کی رہنے والی نہیں۔ آپ کو تصویر دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اسے اپنے آس پاس کے علاقوں میں تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ وہ سارا دن چھابڑی اٹھائے نگر نگر گھومتا رہتا تھا، پتہ نہیں کہاں کہاں کس کس کے ساتھ ٹانکا فٹ ہو گیا ہو۔ ہاں کبیر احمد، یہ تم نے اچھی راہ سمجھائی ہے، میں نے تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ تم اس تصویر کو میرے پاس چھوڑ جاؤ، اگر یہ پتہ چل گیا کہ یہ کون ہے، کہاں کی رہنے والی ہے، تو اس کی مدد سے اچھو کو ڈھونڈنے میں کافی آسانی پیدا ہو جائے گی۔ کبیر احمد نے میرا شکریہ ادا کیا اور دوبارہ آنے کا کہہ کر تھانے سے رخصت ہو گیا۔ میں موجودہ صورتحال پر غور و فکر کرنے لگا۔ سندل کے اغوا اور ڈاکوؤں کے حوالے سے نیلی پوٹلی اور تاجہ والا معاملہ ابھی حل نہیں ہوا تھا کہ کبیر احمد اچھو کی گمشدگی کا قصہ لے کر آ گیا تھا۔ جو تصویر اچھو کے سامان میں سے نکلی تھی، اس عورت کا یقیناً اچھو کے ساتھ کوئی نہ کوئی جذباتی تعلق رہا ہوگا۔ اگر میں تصویر والی عورت تک پہنچ جاتا تو اس کی مدد سے اچھو کا سراغ لگایا جا سکتا تھا۔ بہرحال اچھو کی گمشدگی سے کہیں زیادہ اہم معاملہ سندل کے اغوا کا تھا۔
اس کے حوالے سے تاحال کوئی سرا ہاتھ نہیں آیا تھا۔ اب مجھے اس پولیس اہلکار کی واپسی کا انتظار تھا جسے میں نے موزہ جمال پور کی طرف روانہ کیا تھا۔ دوپہر سے تھوڑی دیر پہلے فیض محمد میرے پاس آیا۔ یہ بندہ موزہ فرید کوٹ کا رہنے والا تھا اور اللہ رکھا کا دوست بھی تھا۔ میں نے اسے فوراً اپنے پاس بلا لیا اور رسمی علیق سلیق کے بعد پوچھا، فیض محمد، اور کیا خبریں ہیں؟ خبریں اچھی نہیں ہیں جناب، وہ اپنے لہجے میں اداسی سموتے ہوئے بولا۔ اللہ رکھا کی حالت بہت خراب ہے، میں اسی کے کہنے پر آپ سے ملنے آیا ہوں جی۔ وہ اپنی بیٹی سندل کے لیے بہت پریشان ہے۔ میں بڑی شدومت سے سندل اور ان نامراد ڈاکوؤں کا سراغ لگانے کی کوشش کر رہا ہوں، میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا۔ انشاءاللہ میں بہت جلد اس مقصد میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ اللہ آپ کی زبان مبارک کرے جی، وہ خلوص دل سے بولا۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت پوچھ لیا، فیض محمد، تم کسی اچھو کو جانتے ہو؟ اچھو؟ وہ گہری سوچ میں پڑ گیا۔ کیا یہ بندہ فرید کوٹ کا رہنے والا ہے؟ فرید کوٹ کا نہیں، شاہپور کا، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ جو چھابڑی پر اٹھائے آلو لڈو کھٹائی والے بیچتا پھرتا تھا۔ اچھا اچھا اچھا، وہ اچھو، وہ جلدی سے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ اس اچھو کو میں تو کیا پورا علاقہ جانتا ہے، اس کے سموسے اور آلو لڈو کھٹائی والے بہت چٹپٹے اور مزے کے ہوتے ہیں، میں نے خود کئی بار لے کر کھائے ہیں۔ وہ لمحے بھر کے لیے رکا، پھر ٹھٹولنے والی نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، اچھو کو کیا ہوا جناب؟ آپ نے ایسے کیوں کہا کہ وہ آلو لڈو کھٹائی والے بیچتا پھرتا تھا؟ کہیں وہ پچھلے 2 دن سے غائب ہے، میں نے فیض محمد کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے اچھو کا باپ کبیر احمد شاہپور سے میرے پاس آیا تھا اور اس کی گمشدگی کی رپورٹ درج کرانے کے لیے میں نے کبیر احمد کا جان بوجھ کر ذکر کیا تھا تاکہ یہ جان سکوں کہ آیا فیض محمد اس حقیقت سے آگاہ ہے یا نہیں کہ اچھو کبیر احمد کا سگا بیٹا نہیں تھا، لیکن فیض محمد نے اس حوالے سے کسی خاص رد عمل کا اظہار نہیں کیا اور سوچتے ہوئے لہجے میں بولا، اچھو بھلا کہاں گم ہو سکتا ہے؟ میں نے 2-3 دن پہلے بھی اس سے آلو لڈو کھٹائی والے لے کر کھائے تھے، بلکہ یہ اسی دن کی بات ہے جب سندل کو اغوا کیا گیا تھا، یعنی جس دن میں نے اچھو سے آلو لڈو کھٹائی والے لیے تھے، اس آنے والی رات میں سندل کو اغوا کیا گیا تھا۔ مجھے پتہ چلا ہے، میں نے فیض محمد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ایک چال چلی، اچھو اکیلا ہی گم نہیں ہوا؟ اکیلا گم نہیں ہوا؟ اس نے حیرت بھری نظر سے مجھے دیکھا۔ اس بات کا کیا مطلب ہے جی؟ مطلب یہ کہ وہ اپنے ساتھ ایک عورت کو بھی بھگا لے گیا ہے، میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، اور اس عورت کا تعلق تمہارے گاؤں فرید کوٹ سے ہے۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں جناب؟ وہ اچھل پڑا۔ آپ کس عورت کا ذکر کر رہے ہیں؟ فرید کوٹ سے تو کوئی بھی عورت غیر حاضر نہیں، اگر ایسا کوئی معاملہ ہوتا تو میں کیسے بے خبر رہ سکتا تھا؟ اس عورت کی تصویر ہے میرے پاس، میں نے اپنی میز کی جانب ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، ہو سکتا ہے کہ دیکھ کر تم اسے پہچان جاؤ۔ میں نے اپنی میز کی طرف سے وہ تصویر نکال لی جو کبیر احمد نے مجھے دی تھی، پھر میں نے مذکورہ تصویر کو فیض محمد کی جانب بڑھا دیا۔ اس نے میرے ہاتھ سے تصویر لے کر دیکھی تو اچھل پڑا۔ بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا، یہ تو سندل ہے، اللہ رکھا کی بیٹی۔ اس کے انکشاف نے مجھے بھی ہلا کر رکھ دیا۔ میں نے چپتی ہوئی نظر سے اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، فیض محمد، کیا تمہیں یقین ہے کہ یہ اسی سندل کی تصویر ہے جسے ڈاکو نے اللہ رکھا کے کوارٹر سے اغوا کر لیا تھا؟ جناب، اس میں یقین ہونے یا نہ ہونے کی کون سی بات ہے؟ وہ بڑے اعتماد سے بولا، اللہ رکھا کی ایک ہی بیٹی ہے اور میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں، اس کا نام سندل ہے اور یہ اسی سندل کی تصویر ہے۔ اگر آپ کو، وہ لمحے بھر کے لیے تھما، ایک گہری سانس خارج کی، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بولا، اگر آپ کو مجھ پر اعتبار نہ ہو تو آپ اللہ رکھا سے اس امر کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ اس سے تو میں بڑی ٹھیک ٹھاک تصدیق کروں گا، میں نے اضطراری لہجے میں کہا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سندل کی تصویر اچھو کے پاس پہنچی کیسے؟ تھانے دار صاحب، اچھو پھیری لگا کر نگر نگر آلو کھٹائی والے اور سموسے وغیرہ بیچا کرتا تھا، وہ اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق وضاحت کرتے ہوئے بولا، اللہ رکھا کے گھر والے بھی اس سے چٹپٹی اور مسالے دار چیزیں لے کر کھاتے تھے۔ ہو سکتا ہے آپ میرا مطلب سمجھ رہے ہیں نا؟ جان لو کہ میں انتہائی ناسمجھ تھانے دار ہوں، میں نے فیض محمد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، تمہارے ذہن میں جو بھی ہے صاف صاف الفاظ میں مجھے بتاؤ۔ آپ ناسمجھ نہیں ہیں جناب، وہ ٹھوس انداز میں بولا، بہرحال میرے کہنے کا مطلب یہ ہے جی کہ ہو سکتا ہے اچھو اور سندل میں کسی قسم کا ربط ضبط پیدا ہو گیا ہو اور سندل نے اپنی تصویر خود اسے دی ہو۔ آپ یہ تو جانتے ہیں نا
कि साल 1.5 साल पहले संदल की तलाक हो गई थी। मैंने 1-2 बार संदल और अच्छू को खड़े बातें करते हुए भी देखा था। ऐन मुमकिन है कि इनके बीच प्यार मोहब्बत का कोई सिलसिला चल निकला हो। फैज मोहम्मद की बात में अच्छा खासा वजन था। ऐसा होना ऐन फितरी बात थी। संदल ने एक मर्द की सोबत में शादीशुदा जिंदगी के चंद साल गुजारे थे। अगर उसका रुझान अच्छू की तरफ हो गया था तो इसमें अचंभे वाली कोई बात नहीं थी। मैंने आवाज़ देकर एक कांस्टेबल को अपने पास बुलाया। जब वो मेरे सामने पहुंचकर बाअदब बामुलाहिजा होशियार खड़ा हो गया तो मैंने तहकमान अंदाज में कहा, वो जो फाटक वाला अल्लाह रखा है ना, इसे बुला लाओ। जो हुक्म मलिक साहब, कांस्टेबल ने फर्माबरदारी से कहा। और सुनो, वो जाने लगा तो मैंने कहा। वो रुक गया और सवालिया नज़र से मुझे तकने लगा। मैंने कहा कि इससे पूछ लेना कि गाड़ियों वगैरह की आमद की क्या औकात हैं। अगर अभी इसका वहाँ से हिलना मुमकिन ना हो तो इससे कहना कि शाम से पहले किसी भी वक्त थाने आकर मुझसे मिल ले। जी बहुत बेहतर। ये कहकर कांस्टेबल कमरे से निकल गया। फैज मोहम्मद मुझसे मुखातिब होते हुए बोला, थानेदार साहब, इस वक्त अल्लाह रखा फारिग ही होगा। अब 2 बजे से पहले कोई ट्रेन इधर से नहीं गुजरेगी। मैंने रेस्ट वॉच पर निगाह डाली। 2 बजने में अभी 2.25 घंटे बाकी थे। इसका मतलब था कि अल्लाह रखा बासानी थाने का चक्कर लगाकर वापस अपनी ड्यूटी पर जा सकता था। मैंने फैज मोहम्मद की तरफ देखते हुए संजीदा लहजे में पूछा, मुझे इस इलाके में तैनात हुए ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, लेकिन तुम तो सदा से यहीं के रहने वाले हो। क्या यहाँ पहले भी डाकुओं ने इस किस्म की कोई वारदात की है जैसी अल्लाह रखा के घर में हुई है? नहीं जनाब, वो नफी में गर्दन हिलाते हुए बोला। फरीदकोट और आसपास के गांव में कभी डकैती या अगवा की वारदात नहीं हुई। तुम फरीदकोट के गिरदोनवाब में पाए जाने वाले गांव देहात में भी अक्सर जाते होगे। मैंने एक खास मकसद की खातिर सवाल किया और वहां पर रहने वाले लोगों से भी अच्छी तरह वाकिफ होगे। सारे गांव तो देखे भाले हैं जनाब, वो ठहरे हुए लहजे में बोला, लेकिन वहां बसने वाले तमाम लोगों से वाकफियत का दावा नहीं कर सकता। शाहपुर तो जाना होता है ना? मैंने फैज मोहम्मद की आंखों में देखते हुए कहा। मैं आलू लड्डू खटाई वाला अच्छू के गांव की बात कर रहा हूँ। जी बिल्कुल, वहां तो जाना होता है, उसने मुतज़ब्ज़ब लहजे में जवाब दिया। फिर मुझ ही से सवाल कर दिया, अगर मैं गलती नहीं कर रहा जनाब तो आप अच्छू के बारे में मुझसे कोई ख़ास बात पूछना चाहते हैं। तुम्हारा अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है फैज मोहम्मद। मैंने इस बात में गर्दन हिलाई और फिर पूछा, तुम अच्छू को कब से जानते हो? यही कोई साल भर पहले से, उसने बताया। और इसके बाप कबीर अहमद को? जी मैं समझा नहीं। वो उलझनज़दा अंदाज में मुझे देखने लगा। आप मुझसे क्या पूछना चाहते हैं? यही कि अच्छू के बाप कबीर अहमद को कब से जानते हो? मैंने वजाहत करते हुए कहा। इस बंदे से तो मेरा कभी वास्ता नहीं रहा जनाब, उसने बताया, इसलिए जानने का दावा नहीं कर सकता। 2-4 बार देखा है इसे। क्या तुम्हें इस बात का यकीन है कि अच्छू कबीर अहमद ही का बेटा है? मैंने सनसनाते हुए लहजे में पूछा। जी, क्या मतलब है आपका? वो बौखलाहट आमेज नज़र से मुझे देखने लगा। अभी आप ही ने तो बताया कि कबीर अहमद अपने बेटे अच्छू की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराने आपके पास आया था और संदल की तस्वीर भी इसी ने दी है। मैंने तुमसे कुछ भी गलत नहीं कहा फैज मोहम्मद, मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, लेकिन हकीकत इससे खासी मुख्तलिफ है। जी? वो हैरत भरे अंदाज में मुझे देखने लगा। हकीकत क्या मुख्तलिफ है जनाब? अच्छू कबीर अहमद का सगा बेटा नहीं, मैंने इंकिशाफ अंगेज लहजे में कहा। ये आप क्या कह रहे हैं जनाब? उसकी हैरत दो चंद हो गई। मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ फैज मोहम्मद, मैंने ठहरे हुए अंदाज में कहा। जब इसे मेरी बात का यकीन न आया तो मैंने कबीर अहमद से हासिल शुदा मालूमात का खुलासा उसे सुना दिया। उसने पूरी तवज्जो से मेरी बात सुनी और मेरे खामोश होने पर बोला, ये तो आप बड़ी अजीब कहानी सुना रहे हैं। कहानी अजीब है या गरीब, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने जो भी तुम्हें बताया है वो 100% सच है। अभी थोड़ी देर पहले कबीर अहमद खुद ये इंकिशाफ करके गया है कि अच्छू लगभग 1 साल से उसके साथ रह रहा था और ये कि वो इसका सगा बेटा नहीं। जनाब, मैं तो सिर्फ इतना जानता था कि अच्छू शाहपुर का रहने वाला है, वो अपनी पेशानी को सहलाते हुए बोला, और बड़े लजीज आलू लड्डू खटाई वाले बनाता है। इससे ज़्यादा मुझे कुछ पता नहीं था। मैं तुमसे इससे ज़्यादा कुछ पूछूंगा भी नहीं। तुम खामखा परेशान होने की कोशिश ना करो, मैंने समझाने वाले अंदाज में कहा। इस वक्त ये बात ज़्यादा अहम नहीं कि अच्छू कबीर अहमद का सगा बेटा था या नहीं। फिर कौन सी बात अहम है जी? वो उलझनज़दा नज़र से मुझे देखने लगा। अच्छू अचानक कहीं गायब हो गया है, अपनी छाबड़ी समेत, मैंने संजीदा अंदाज में वजाहत करते हुए कहा।
اس کے ایک دن بعد اللہ رکھا کی بیٹی سندل کو 2 ڈاکوؤں نے رات کی تاریکی میں اغوا کر لیا۔ یہ کہیں ایک ہی سلسلے کی کڑیاں تو نہیں ہیں فیض محمد؟ سونا رب ہی بہتر جانتا ہے جناب، وہ سادگی سے بولا۔ سونا رب تو ہمیشہ سب سے بہتر ہی جانتا ہے اور اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش تلاش نہیں کی جا سکتی فیض محمد، میں نے پورے اعتماد سے کہا۔ لیکن اس نے سوچنے اور سمجھنے کے لیے ہمیں بھی دماغ دیا ہے، لہٰذا ہم بھی بہت کچھ جان سکتے ہیں۔ میں تم سے یہ ساری باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ تم مجھے ایک بھلے مانس انسان اور اللہ رکھا کے سچے ہمدرد نظر آتے ہو۔ تم بھی یہی چاہتے ہوگے کہ اللہ رکھا کی بیٹی جلد از جلد بازیاب ہو جائے۔